अवेल इस वक्त मौजूद हैं तारिक फरीद गोपांग के चैम्बर में, जहां पे आज वकला की जानिब से एक अहम तरीन एक इवेंट का इनेकाद किया गया है। इस इवेंट का इनेकाद है चौधरी अशरफ गुजर, जो कि इस्लामाबाद बार के मेंबर के हवाले से इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं। बहुत ही एक दिलचस्प जो इनका टाकरा होने लगा है इस्लामाबाद बार के मेंबर के हवाले से, और मेंबर इस्लामाबाद बार के हवाले से जो मसले मसाइल हैं उनके ऊपर भी बात करते हैं। सबसे पहले टेक ऑन करते हैं। बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, बताइएगा कि इस वक्त जो बार के मसाइल हैं इस्लामाबाद बार के ऊपर, आप एक बहुत बड़ा इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं, तो क्या समझते हैं कि आप पहले भी काफ़ी ज़्यादा डिलीवर कर चुके हैं, ख़ासकर जो वकला हजरात की कम्युनिटी है उनके लिए आपके जो मसले मसाइल हैं उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा आपने इनिशिएटिव लिए, काफ़ी ज़्यादा आपने लोगों के मसले हल किए, तो इस बार जो है आप क्या करेंगे? और अभी तक जो समझते हैं कि इस्लामाबाद बार है उसके अंदर क्या क्या खामियां हैं जिनको आप दुरुस्त करेंगे? देखिए जी, इस्लामाबाद बार कौंसिल जो है बहुत पाकिस्तान की बहुत इंपॉर्टेंट बार है, फेडरल कैपिटल है, वफाकी दारुल हुकूमत है और बहुत बड़ी बार है। 8,000 से ज़्यादा वकला की स्ट्रेंथ यहाँ पे पाई जाती है। लेकिन पिछले चंद सालों से बहुत ज़्यादा गंभीर मसाइल का इसको सामना है। पहले ये एफेट मरकज़ में थी, वहाँ पे काफ़ी अरसे से, चूँकि तवील अरसे से एक सेटअप बन गया था, लेकिन जब यहाँ पे नई जगह शिफ्ट किया गया तो कतई तौर पे वकला और पब्लिक अवामुल नास की ज़रूरियात का ख्याल यहाँ पे नहीं रखा गया और वकला जो है वो दरबदर हो गए। ना वकला को चैम्बर मिले। चैम्बर के लिए 2006 में जब मैं डिस्ट्रिक्ट बार का प्रेसिडेंट था, मैंने एक प्लॉट अलॉट करवाया था उस वक्त की हुकूमत से 40 कनाल का। उसके ऊपर चैम्बर तामीर होने थे, लेकिन पिछले 16, 17, 18 साल में किसी ने उसकी तामीर की तरफ तवज्जो नहीं दी। और अब जो पिछले 3-4 साल पहले वो जो चैम्बर का प्लॉट था वो भी उसका जो स्टेटस है वो मनसूख होके फैसिलिटेशन सेंटर में तब्दील कर दिया गया, जिसको आप सहूलत मरकज़ कह लें, वेटिंग रूम कह लें, वेटिंग हॉल कह दें। हमारी जो मौजूदा बार कौंसिल है उसका भी तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकी। आज जो जुडिशल कम्प्लेक्स है, इसको अगर आप देखें पूरे पाकिस्तान के अंदर, पूरे जनूबी एशिया के अंदर आपको ऐसा कम्प्लेक्स नज़र नहीं आएगा। आप पाकिस्तान की किसी तहसील में चले जाएं, किसी तहसील में इससे ज़्यादा बेहतर सहूलतें मौजूद हैं। यहाँ पे इन्होंने मेरे लिए एक स्कूल की बिल्डिंग के तौर पे एक बिल्डिंग खड़ी कर दी है, जहाँ पे ना वकला के बैठने की जगह है, ना उनके क्लाइंट को मिलने की जगह है, ना बाकी सहूलतें, ना पैरालीगल स्टाफ के लिए किसी किस्म की सहूलत है। तो कतई तौर पर हमारी जो बार कौंसिल है पिछले जो माजी के साल गुजरे उनमें कतई तौर पे परफॉर्म नहीं कर सकी, डिलीवर नहीं कर सकी, जिसकी वजह से वकला रुसवा भी हो गए। वकला जो है बल्कि बहुत बड़ी तादाद में, एक दोस्त बता रहे थे कि शायद 2-2.5 हज़ार की तादाद में वकला जो है वो यहाँ से वकालत छोड़ के दूसरे शहरों में जाने पे मजबूर हो गए। और फिर यहाँ पे कोई कंड्यूसिव इन्वायरमेंट नहीं है उनका जो एक फाइनेंशियली एक आस्पेक्ट है, माली लिहाज से, जिसमें वो सर्वाइव कर सकें अपनी और अपनी फैमिली की ज़रूरियात पूरी कर सकें, उसके लिए भी कोई उन्हें मुनासिब माहौल दस्तयाब नहीं है। और फिर साथ साथ जो मेल प्रैक्टिसेस आ गई हैं जो बार के मुंतखब अहदेदारों में और अदलिया में भी हमें बहुत सारी ये आवाज़ें सुनाई देती हैं कि वहाँ पर भी बहुत सारे मसाइल पैदा हो गए हैं, जिससे बराह रास्त बार ने चेक करना होता है। बार कौंसिल कतई तौर पे उसमें नाकाम रही, जिसकी वजह से साइलिन का भी नुकसान हो रहा है और वकला और पब्लिक बुरी तरह मुतासर हो। लेकिन चौधरी साहब, आपने देखा है कि हालिया जिस तरह की 26वीं यानी तरमीम पास की गई है, उसके बाद लोगों का जो ट्रस्ट ऑफ बिल्ड था अदालतों के ऊपर या फिर वकला के जिस तरीके से केसेस आ रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं कि 26वीं यानी तरमीम के बाद आप लोगों को कितना ज़्यादा जो है इसके ऊपर असरअंदाज देख रहे हैं आपकी जो प्रैक्टिस है इसके हवाले से? लेकिन जो जजेस के ट्रांसफ़र हुए हैं, जो जिस हवाले से सीनियरिटी जजेस और फिर जूनियर जजेस के हवाले से भी मैं आपसे सवाल करूंगा। सबसे पहले मैं आपको ले चलता हूँ 26वीं यानी तरमीम के ऊपर, आप लोग कितना मुतासर हुए? देखिए, पहली बात तो ये कि जो अदलिया है, अदलिया का जो स्टैंडर्ड है, जो उसका मेयार है, जो फैसला करने की सलाहियत है, वो पहले भी बहुत इतनी अच्छी नहीं थी। लेकिन फिर भी वकला पुरअज़म थे कि अदलिया को मजबूत किया जाए। ये जो तहरीक चली वकला की, वो बुनियादी तौर पर जजों की तहरीक नहीं थी, वो वकला की तहरीक थी, जिसे वकला लेके आगे चले। और मकसद ये था कि एक आज़ाद, खुद मुख्तार, इंडिपेंडेंट, पावरफुल जो है वो जुडिशरी जो है वजूद में आए। हम क्यों कहते हैं कि आज़ाद अदलिया होनी चाहिए? इसलिए कि वो एग्जेक्टिव के असरात से बालातर हो, उनके दबाव में अदलिया ना हो, वो आम शख्स को, आम इंसान को
اور عام جو سائل ہے اس کو صحیح معنوں میں انصاف دے سکے، جو اس کا حق بنتا ہے اس کو اس کا حق دلوا سکے، اور آئین میں دیے گئے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں، جو بنیادی حقوق ہیں، ان کی فراہمی یقینی بنا سکے۔ وہ آزاد عدلیہ ہی کر سکتی ہے۔ اس کے بعد جو 26ویں ترمیم آئی، آپ نے جو فرمایا، اس کے بعد تو قطعی طور پہ عدلیہ کو آزاد کہنا تو دور کی بات ہے۔ میری نظر میں آج عدلیہ جو ہے، یہ جیسے حکومت کے مختلف محکمے ہوتے ہیں، جیسے یوٹیلٹی اسٹور ہے، سی ڈی اے ہے، او جی ڈی سی ایل ہے، یہ عدلیہ بھی اسی طرح کا حکومت کا ایک محکمہ بن چکا ہے۔ یہ تھرڈ پلر آف دی اسٹیٹ نہیں رہا۔ لیکن سر، دوسری طرف آپ کو پتہ ہی ہے کہ عدلیہ کی آزادی کے لیے سب سے پہلے کالا کوٹ میدان میں اترا تھا اور عدلیہ کو آزاد کرایا تھا مشرف کا مارشل لاء کے بعد۔ عدلیہ کا ایک جو وکلا کا کردار تھا، وکلا کی تحریک، وہ بڑے ثمرات لے کے آئی۔ لیکن اب 26ویں آئینی ترمیم میں جس طرح عدالتوں کو کمزور کیا گیا ہے، آگے جو اسلام آباد کی اس وقت شہر دستور کی خبر دے رہا ہوں کہ وہاں پہ 27ویں 28ویں 30ویں ترمیم پاس کرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ تو ایک معزز ممبر ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے اور بڑی اچھے عہدے پہ ہیں، انہوں نے 27ویں کے لیے کچھ اچھے جملے بھی بول دیے ہیں۔ تو وکلا بھی اس میں متاثر ہو رہے ہیں۔ کیوں نہ آپ لوگ وکلا جو ہے، وکلا تحریک کا آغاز کریں، عدلیہ کی آزادی کے لیے رول کریں، قانون کی پاسداری ہونی چاہیے، عام آدمی کو انصاف قانون ملنا چاہیے۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، وکلا میں بھی کافی بڑے پیمانے پہ جو لوگ ہیں، جو لیڈرز ہیں، بار لیڈرشپ ہے، وہ کافی بڑی پیمانے پہ کمپرومائز ہوئی ہے۔ اور وہ بھی ظاہر ہے، جو بالادست طبقات ہیں وہ جانتے ہیں کہ کیسے کس کے منہ کا لڈو کا سائز کتنا ہے، کس کو کیسے انہوں نے اکوموڈیٹ کرنا ہے۔ یہ بدقسمتی کے ساتھ اس وقت جو ہماری بار ایسوسیشنز ہیں بڑی تعداد میں کمپرومائز ہوئی ہیں، ان کے کمپرومائز ہونے سے عدلیہ مزید کمزور ہوئی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ لائرز جو ہیں، اگر ان کا کسی سیاسی جماعت سے تعلق ہے بھی تو وہ کورٹ پریمسز سے باہر تعلق ہونا چاہیے۔ جب وہ بار کے اندر آ جائیں، جب وہ بار کے عہدیدار بن جائیں، پھر وہ کسی جماعت کے ورکر، کارکن، عہدیدار نہیں رہتے، وہ ایک وکیل ہوتے ہیں۔ اور وکیل کو آئین کی بالادستی کے لیے کام کرنا ہے، آئین کی سپریمیسی کے لیے کام کرنا ہے۔ انہیں کسی مخصوص سیاسی جماعت کا اعلی کار بن کے یا کارکن بن کے انہیں فرائض سر انجام نہیں دینے۔ جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا، یہ بدقسمتی کے ساتھ میں بالکل کہتا ہوں کہ یہ ہے، اور انہی لوگوں نے، انہی عناصر نے یہ اسے کمزور کیا۔ جہاں تک آپ نے کہا کہ بار کے کسی عہدیدار نے کہا کہ 27ویں ترمیم بار کے عہدیدار کا کوئی مینڈیٹ نہیں بنتا کہ وہ اس طرح کی 27ویں 28ویں ترمیم کی بات کرے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی وہ جو کمپرومائز بارز ہیں اسی کا شاخسانہ تو پھر ہے۔ آپ لوگ جیسے پروفیشنل وکیل ہیں اور ہمیشہ لائرز کمیونٹی کے حقوق کی بات کرتے ہیں، تو آپ سمجھتے نہیں کہ شارع دستور اس وقت کالے کوٹ کا انتظار کر رہی ہے، وکلا تحریک کا آغاز کریں؟ دیکھیے، شارع دستور ہو یا کوئی اور شاہراہ ہو، وہ اسلام آباد وفاقی دارالحکومت کی شاہراہیں ہوں یا پاکستان کے دیگر علاقوں کی شاہراہیں ہوں، ہمیں وکلا جو ہے یہ امین ہے عدلیہ کی آزادی کے۔ وکلا علمبردار ہے سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن کے، انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے۔ وکلا کو ہر سطح پہ، کسی تحصیل بار ہو، ضلع بار ہو، ہائی کورٹ بار ہو یا پاکستان بار ہو، ہر سطح پہ لائر کا پہلا، جو میں کہوں گا دوسرے لفظوں میں ذمہ داری بنتی ہے، یا مجھے یہ بھی کہنے دیں کہ جو اس کا حلف بنتا ہے، جب وہ وکیل بنتا ہے، جب وہ لائسنس لیتا ہے، تو وہ لیتا ہے پاکستان بار کونسل اینڈ پریکٹیشنرز ایکٹ کے تحت لیتا ہے، اور اس کے تحت ہم پہ واجب ہے کہ ہم آئین کے محافظ کے طور پہ کام کریں، آئین کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے کام کریں۔ جب ہم آئین کی پاسداری کا ہم حلف لیتے ہیں، عہد کرتے ہیں وکیل بنتے ہوئے، تو پھر ہم پہ واجب ہے کہ کوئی بھی ایسا اقدام اگر ہوتا ہے جس سے آئین سبڈیو ہو، آئین کمزور پڑ جائے، اور آئین کمزور پڑ جائے تو عدالتیں کمزور پڑ جائیں، ہر وکیل پہ واجب ہے کہ وہ آئین کی سربلندی کے لیے، عدلیہ کی آزادی کے لیے وہ اپنا رول ادا کرے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ سوچ باروں میں، وکلا میں ہر سطح پہ پائی جاتی ہے، اور یہ سلسلہ آگے انشاءاللہ تعالی چلے گا، اور وکلا اپنی اس ذمہ داری کو ہر حال میں پوری کریں گے، آئین کے تحفظ کے لیے، عدلیہ کی آزادی کے۔ بہت بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ چودھری اشرف گجر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ گفتگو آپ نے سنی ہے، وکلا کی تحریک کے حوالے سے گفتگو کی جا رہی تھی، جس طرح وکلا کے حقوق کے حوالے سے، اسلام آباد بار کے ممبر کے الیکشن کے حوالے سے گفتگو کی جا رہی تھی۔